अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन सामीन। नाज़रीन इकराम, आज हम जिक्र करेंगे कि काबा की तामीर कब और कैसी हुई। नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रास्तबाजी और अमानत व दियानत की बदौलत अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कदर मकबूल खलाइक बना दिया और अक्ल सलीम और बेमिसाल दनाई का ऐसा अजीम जोहर अता फरमा दिया कि कम उम्री में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब के बड़े बड़े सरदारों के झगड़ों का ऐसा लाजवाब फैसला फरमा दिया कि बड़े बड़े दानश्वरों और सरदारों ने इस फैसले की अज़मत के आगे सर झुका दिया और सबने बला इत्तेफाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना हुक्म और सरदार आज़म तस्लीम कर लिया। चुनांचे इस किस्म का एक वाक़या तमीर काबा के वक्त पेश आया, जिसकी तफसील ये है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 35 बरस की हुई तो ज़ोरदार बारिश से हरम काबा में ऐसा अजीम सैलाब आ गया कि काबा की इमारत बिल्कुल ही मुनहदम हो गई। हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का बना हुआ काबा बहुत पुराना हो चुका था। अमालका, कबीला जरहम और कसा वग़ैरह अपने अपने वक्तों में इस काबा की तामीर व मुरम्मत करते रहे थे, मगर चूँकि इमारत नाशेब में थी इसलिए पहाड़ों से बरसाती पानी के बहाव का ज़ोरदार धारा वादी मक्का में होकर गुजरता था और अक्सर हरम काबा में सैलाब आ जाता था। काबा की हिफाजत के लिए बलाई हिस्सा में कुरैश ने कई बंद भी बनाए थे, मगर वो बंद बार बार टूट जाते थे। इसलिए कुरैश ने यह तय किया कि इमारत को ढा कर फिर से काबा की एक मजबूत इमारत बनाई जाए जिसका दरवाज़ा बुलंद हो और छत भी हो। चुनांचे कुरैश ने मिलजुल कर तामीर का काम शुरू कर दिया। इस तामीर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शरीक हुए और सरदारान कुरैश के दोष बदोश पत्थर उठा उठा कर लाते रहे। मुख्तलिफ कबीलों ने तामीर के लिए मुख्तलिफ हिस्से आपस में तकसीम कर लिए। जब इमारत हजरा अस्वद तक पहुंच गई तो कबाइल में सख्त झगड़ा खड़ा हो गया। हर कबीला यही चाहता था कि हम ही हजर अस्वद को उठाकर दीवार में नस्ब करें ताकि हमारे कबीला के लिए ये फ़ख्र व एज़ाज़ का बायस बन जाए। इस कश्मकश में 4 दिन गुजर गए। नौबत यहाँ तक पहुँची कि तलवारें निकल आई। बनु अब्दुलदार और बनु आदि के कबीलों ने तो इस पर जान की बाजी लगा दी और ज़मानाए जाहिलियत के दस्तूर के मुताबिक अपनी कस्मों को मजबूत करने के लिए एक प्याला में खून भर कर अपनी उंगलियां इसमें डबोकर चाट ली। 5वें दिन हरम काबा में तमाम कबाइल अरब जमा हुए और इस झगड़े को तय करने के लिए एक बड़े बूढ़े शख्स ने ये तजवीज़ पेश की कि कल जो शख्स सुबह सवेरे सबसे पहले हरम काबा में दाखिल हो इसको पंज मान दिया जाए और वो जो फैसला कर दे सब इसको तस्लीम कर ले। चुनांचे सबने ये बात मान ली। अल्लाह ताला की शान के सुबह को जो शख्स हरम काबा में दाखिल हुआ वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही थे। आपको देखते ही सब पुकार उठे कि वल्लाह ये अमीन है, लिहाजा हम सब इनके फैसले पर राज़ी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस झगड़े का इस तरह फैसला फरमाया कि पहले आपने ये हुक्म दिया कि जिस जिस कबीला के लोग हजरा अस्वद को इसके मकाम पर रखने के मदई हैं इनका एक एक सरदार चुन लिया जाए। चुनांचे हर कबीला वालों ने अपना सरदार चुन लिया।
پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر مبارک کو بچھا کر حجر اسود کو اس پر رکھا اور سرداروں کو حکم دیا کہ سب لوگ اس چادر کو تھام کر مقدس پتھر کو اٹھائیں۔ چنانچہ سب سرداروں نے چادر کو اٹھایا اور جب حجر اسود اپنے مقام تک پہنچ گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے متبرک ہاتھوں سے اس مقدس پتھر کو اٹھا کر اس جگہ پر رکھ دیا۔ اس طرح ایک ایسی خون ریز لڑائی ٹل گئی جس کے نتیجہ میں نامعلوم کتنا خون خرابہ ہوتا۔ ناظرین، خانہ کعبہ کی عمارت بن گئی، لیکن تعمیر کے لیے جو سامان جمع کیا گیا تھا وہ کم پڑ گیا، اس لیے ایک طرف کا کچھ حصہ باہر چھوڑ کر نئی بنیاد قائم کر کے چھوٹا سا کعبہ بنا لیا گیا۔ کعبہ کا یہی حصہ جس کو قریش نے عمارت سے باہر چھوڑ دیا حطیم کہلاتا ہے، جس میں کعبہ کی چھت کا پر نالا گرتا ہے۔ ناظرین، کعبہ کی تعمیر سب سے پہلے فرشتوں نے ٹھیک بیت المعمور کے سامنے اس زمین پر خانہ کعبہ کو بنایا۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے اس کی تعمیر فرمائی۔ اس کے بعد آدم علیہ السلام کے فرزندوں نے اس عمارت کو بنایا۔ اس کے بعد ابراہیم خلیل اللہ اور ان کے فرزند حضرت اسماعیل علیہ السلام نے مقدس گھر کو تعمیر کیا، جس کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے۔ قوم عمالقہ کی عمارت، اس کے بعد قبیلہ جرہم نے اس کی عمارت بنائی۔ قریش کی مورث سے اعلیٰ کسبی بن کلاب کی تعمیر، قریش کی تعمیر میں جس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بھی شرکت فرمائی اور قریش کے ساتھ خود بھی اپنے دوش مبارک پر پتھر اٹھا کر لاتے رہے۔ پھر حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تجویز کردہ نقشہ کے مطابق تعمیر کیا، یعنی حطیم کی زمین کو کعبہ میں داخل کر دیا اور دروازہ سطح زمین کے برابر نیچا رکھا، اور ایک دروازہ مشرق کی جانب اور ایک دروازہ مغرب کی سمت بنایا۔ عبد الملک بن مروان اموی کے ظالم گورنر حجاج بن یوسف نے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا اور ان کے بنائے ہوئے کعبہ کو ڈھا دیا۔ پھر زمانہ جاہلیت کے نقشہ کے مطابق کعبہ بنا دیا جو آج تک موجود ہے۔ لیکن حضرت علامہ حلبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سیرت میں لکھا کہ نئے سرے سے کعبے کی تعمیر جدید صرف 3 ہی مرتبہ ہوئی۔ پہلی دفعہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی تعمیر، پھر زمانہ جاہلیت میں قریش کی عمارت، اور ان دونوں تعمیروں میں 2700 برس کا فاصلہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعمیر جو قریش کی تعمیر کی 82 سال بعد ہوئی۔ ناظرین، آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔